ऐसे 15 मिनट आराम देकर फिर 5वां शुरू करिए। नहीं तो बाजी क्या समझते हैं, जाने दो कहीं अल्लाह नाराज होगा, घोड़ा पसीना पसीना हो जाए बेचारा, अब मारा जा रहा है कोच में बेचारा। बाजे हाजियों का ये हाल होता है क्योंकि इल्म नहीं, और जब इल्म नहीं थक जाता है, बसासत खत्म हो जाएगी ना, तो नफ्स कहेगा अल्लाह ने भी हज निकाला है तेल निकालने के लिए, नहीं होगा। याद रखिए, फोत हो जाओ, चौथे में बैठ जाओ चुपके से, 15 मिनट आराम करके 3 और पूरे कर लो, मगर 4 से पहले न बैठिए। हाँ 4 से पहले चक्कर वक्कर आ जाए तो अलग बात है, वह गिर गया, वरना मगर थकान ऐसी हो जो माकूल हो, बूढ़ा हो, ज़ईफ हो, बीमार हो, न कर सकता। बीमार आदमी के लिए डोली होती, डोली आपने देखा, वो हज के दिनों में 300 से 500 रुपए लेते हैं। मोटा आदमी हो तो 500 रियाल लेते हैं, 2000 रुपए, और दुबला पतला हो तो 300 रियाल लेते हैं। तो उसमें भी लेकिन इस बात का ख्याल रखें कि इसमें आप इस्लाम तो न भूले लेकिन गिनना न भूलें। ये हबशी काले लोग करते हैं, और बाद ऐसे काले पक्के होते हैं कि 6 के 8 7 बता देते हैं, जान छूटे, वो पसीना डूब जाते हैं। और हो सकता है बेचारे भूल भी जाए, खुद चौकन्ने रहे, वरना एक चक्कर फिर आपको करना पड़ेगा। अब 8वां इस्तेमाल कीजिए, आप दूर खड़े होकर हाजिर अस्वद को बिस्मिल्लाह अल्लाहु अकबर कहिए, और आपकी पुष्ट पे ही सफा मरवा है, सीधे चले जाइए, सीधे चले जाइए, सफा पे चढ़िए। इतना बुलंद न चढ़िए कि पहाड़ी पे आप चढ़ जाए, ये मना है। इतना बुलंद चढ़िए कि आपको बैतुल्लाह नजर आ जाए। यहां आप उम्रे की सही की नियत करेंगे। क्या करेंगे? उम्रे की सही की नियत करेंगे। अपनी जबान में कर सकते हो, या अल्लाह मैं सफा और मरवा की, इसको सही कहते हैं, 7 चक्कर की नियत करता हूं, अल्लाह कबूल फरमा। फिर आप पढ़िए ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। हो ठहरना तो बहुत ज्यादा तक होता है, लेकिन अपनी इस्तेदात है इतना आप ठहरे, समझे? और खूब दुआ मांगे, यहां भी दुआ कबूल होती है। खूब दुआ मांगे, यहां भी दुआ कबूल होती है। दुआ करके सफा से आप शुरू कर ले, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, ला इलाहा इल्लल्लाह, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर वलिल्लाहिल हम्द, ये उतरते वक्त। फिर आपको दुआ तो बहुत है, लेकिन सारे हाजी इतनी दुआएं नहीं कबूल कर सकते, इसलिए जो आपको मर्जी में आए वो पढ़े। सुभान अल्लाह, दुरूद शरीफ, जो आपको आता हो अल्लाह का नाम वो पढ़े। अब चलते चलते इस तरह से देखो, ये रास्ता है सफा से मरवा जाने का, और ये है मरवा से सफा जाने का। बीच में 2 छोटी छोटी दीवारें, उसमें गाड़ियां चलेंगी, जो बुढ़े ज़ईफ होते हैं उनको ही चला दें। तो आपका कोई बीमार हो तो उसको बिठा दीजिए, जय पैसे दें उसको आप बिठा सकते हैं, और वो उसके अंदर सही कर सकता है। अब आप चलेंगे पढ़ते पढ़ते तो हरे बड़े सुतून नजर आएंगे, आप हरे सुतून आए। यहाँ हजरत हाजरा रजी अल्लाह ताला अन्हा दौड़ के चली थी, लेकिन औरतें दौड़ कर न चले। दौड़ना इतना ना हो दोस्तों को कोई पीछे चोर पड़ा हुआ है, मुतवस्सित दर्जे का दौड़ना हो। हाँ, यहाँ से रब इग़फिर वरहम व अंत अज़्ज़ुल अकरम, ये है दुआ इसकी। दूसरा सुतुंदा जाए, ठहर जाए, फिर वहां से आगे चले। जब मरवा की पहाड़ी आए तो पहाड़ी का तो पत्थर ऊपर है, लेकिन अभी तो उन्होंने माशाल्लाह वो सीमेंट वगैरह के चोर से बना रखे, तो उस पर जब चढ़े, और अगर आता हो तो इन सफा बल मरवता मिन शाइरिल्लाह आखिर तक पढ़े, समझे? उधर जाके फिर दुआ करें। अब बाज़ क्या करते हैं आप देखोगे, बिस्मिल्लाह अल्लाह अकबर, नहीं वहां इस्तेलाम नहीं है, ये गलत। बिस्मिल्लाह अल्लाह, बिस्मिल्लाह अल्लाह, आराम से इत्मीनान से आप दुआ खुद कीजिए।
20 आयत पढ़ने तक भी आप दुआएं कर सकते हैं। एक सोत, इसी तरह से दूसरा सोत होगा, वहां भी हरे सुतून नजर आएंगे, वहां भी दौड़ना है। तो सफा से मरवा एक, लेकिन हाजी एक गलती करके अपनी टांगों को तोड़ देते, ये देखा, ऐसे भी मिले कि सफा और मरवा एक गिनते हैं, तेल निकल जाता है, मसाफे बड़ी लंबी है, तेल निकल जाता है। और मैं आपको अजीब बात बताऊं कि सफेद दाढ़ी वाले ऐसे आए। एक मुफ्ती साहब बैठे हुए थे, उसके पास आए, कहने लगे मुफ्ती साहब अल्लाह ने ऐसा हज बनाया है कि हमारा तो तेल ही निकल जाए। क्यों? क्या हम तो मर गए सफा मरवा करके करके, इतनी दाढ़ी सफेद हो तो दुनिया में माली कमाने का रास्ता खोला है हम कि क्या करते हो तुम, क्यों थक गए कि हर तवाफ के बाद सही करके के आदमी का तेल ना निकल जाए तो मुफ्ती साहब क्या हो? तेरी भली हो, तवाफ किसी के बाद सही नहीं है, तवाफ के सही के बाद उम्रे का सवाब हो तो सही है, या फर्ज हाजो तो सही है, बाकी वाजिब तवाफ अलविदा है इसके बाद भी सही नहीं है। तो बाबा तुम ऐसे न लग जाइयो कहीं हर तवाफ पे फिर करो और थके रहो। सिर्फ उम्र की सही है और तवाफ ज़ियारत जो फर्ज है हज का उसकी सही है, बाकी सही ना करना। तो 7 चक्कर हुए, सफा से मरवा एक, तो सफा से शुरू होगा, कहां खत्म होगा? हाजी बोले तो मरवा पे खत्म होगा। जज़ाकल्लाह, 7 चक्कर हो गए। अब आप मोटा मत्ते हैं, सुनना, वहां केचिए लोग लेके खड़े हुए हैं, करीब ना आने देना। 2 बाल उड़ा दिए और तुमने 24 घंटे गुजार दिए तो एक बकरा आ जाएगी। इसलिए आप अपने डेरे पे पहुंच जाइए, मौलिम के यहाँ हजाम मौजूद होंगे। ये वो हजाम हैं जो हज करने के लिए आते हैं और लोगों के सर भी मूंद के कमा लेते हैं। यहाँ वहां जाकर आप जो है सर मुंडवा लीजिए। अगर यहां कहीं सर मुंडवा लिया और हरम के बराबर में हाजी बैठते तो फिर मोटाफ में आकर 2 रकात पढ़ें तो पढ़ सकते, नफल न पढ़े तो कोई गुनाह नहीं। आप सुनिए गौर से, अब टू डेट लोगों के लिए तो शायद लब्बैक कैसे इसकी कबूल हुई है मुझे कबूल नहीं होता, लेकिन वो खालिक बहुत ऊंचे हैं। पूरे 4 सर का कतरवाना जरूरी है, इससे कम आपने किया और 24 घंटे गुजर गए तो आप पर दुम्बा आएगा, बकरा आएगा। पूरे सर का कतरवा लेना अच्छा है, लेकिन मुंडवाना मसनून है। और सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज के दिनों में सर मुंडवाने वाले के लिए दुआ की है, बाकी कतरवाने वतरवाने किसी के लिए दुआ नहीं की। हुजूर ने खुद मुंडवाए, तो मुंडवाए, सर को मुंडवाए। माशाल्लाह, सर आपने अब मुंडवा लिया तो आप हलाल हो गए, आपका तमत्तु का उम्रा पूरा हो गया। अब सुनना, जब तमत्तु का उम्रा पूरा हो गया, अब आप नहा लीजिए, आप नहा लीजिए और कपड़े नहीं पहन लीजिए, दुल्हे पहन लीजिए, खुशबू, अब आप पे सब इजाजत हो गई। लेकिन अब जा औरत की तरफ आओ, और भी तो होंगे किसी औरत का जो एहराम है, इनका लिबासी एहराम है। सरों को, सर के बाल बिखर न जाए इसलिए रुमाल बांध ले। लेकिन एक मेन पॉइंट आपको बताऊं, शायद पसंद नहीं आएगा, ये 99% हाजियों को ये पसंद नहीं आता और ये अपनी जात पे जुल्म कर। लोग कहते हैं कि हज में पर्दा नहीं, बेवकूफी, बेवकूफ। हज में चेहरे का छुपाना नहीं। किसने कहा पर्दा नहीं? किसने कहा आपने पर्दा नहीं है? अफसोस की बात है, हाजी कैंपों में भी इस पे जोर नहीं मारा जाता, क्योंकि जो बताते हैं ना, उनकी औरतों को वो खुद नहीं कराना चाहते, क्या बताएं। इसलिए वहां भी पर्दा जरूरी है। पर्दा कैसे करोगे? सुनो, मैं आपको तजुर्बा बताऊं।
मेरी बीवी ने कभी बगैर पर्दे के हज नहीं किया, हालांकि इतनी बूढ़ी है, मुझसे 1 साल सिर्फ छोटी है। अब तो उनको शरीयत की कैद से किसी दर्जे से छुटकारा भी दे सकता हूं। तो बुकरम जानते हैं? बुकरम एक 3 किस्म के बुकरम आते हैं। एक कड़क बुकरम आता है जो औरतें अपने पैजामे में डालते हैं, या तो मर्द अपनी सलवारों में डालते हैं या अपने कॉलर में डालते हैं। वो उस बुकरम को यहां से यहां तक ले लें, और जो प्लास्टिक की जो आती है ना रबर भैया है, उसको इसमें सी के यहां लगा लें, ये ऊंचा रहेगा, ऊपर पड़ता था। याद रखो, मैशर में पता चलेगा कि आपने हज किया था या नहीं किया था, समझे? अच्छा, तो इनके लिए तो यही मसाइल है, बिल्कुल ऐसे ही चलेगी, और वो भी अल्हम्दुलिल्लाह हलाल हो जाएगी, तो बीवी भी हलाल हो जाएगी। लेकिन फर्ज कीजिए कि आपकी बीवी को एहराम की हालत में अगर हैज आ गया तो क्या करोगे मियां? बाज़े घबरा जाए, हाय अल्लाह, नहीं घबराइए, नहीं, आपकी बीवी को रोक लीजिए, वो हरम में ना आए, वो अय्याम में हैज पूरा करके गुस्ल करे, और गुस्ल करके फिर हरम में जाकर अपना उम्रा अदा कर ले, वहां तक ये बैठी रहे। हरम में जाना मना है कत्तन है इसकी हालत, समझे? अब फारिग आप हो चुके, अब उम्रा आपका हो गया, अब आप जितने चाहे तवाफ करें, सही ना करें, लेकिन इमाम आजम के नजदीक अय्याम हज में बादल उम्रा अफजल नहीं, अफजल बाद। ममनू तो उस अयाम में है जिसमें मुफ्तियों ने ममनू रखा हुआ, ना कर सकता उम्रा, लेकिन इमाम आजम फरमाते हैं कि अफजल अब हज के बाद है। हज के बाद आप जितने चाहे इतने उम्रा करें, अपने बच्चों के लिए करें, अपने मरने वालों के लिए करें, बाप के लिए करें, हाँ, लेकिन उम्रे से तवाफ बेहतर है। तो उम्रे का जितना वक्त आपको लगता है, जज्बा यूं हो कि मैं हज के कबल उम्रा कर लूं, तो आप अफजलियत पे जाइए और तवाफ खूब करिए। और तवाफ अपने मरहूम माँ बाप के लिए भी कर सकते हैं, अपने शेख के लिए कर सकते हैं, अपने उस्ताद के लिए कर सकते हैं, जिसके लिए चाहे कर सकते हैं तवाफ। और उम्रे से तवाफ बेहतर है, इसलिए वो वक्त कसरत का उसको हो गया। अब आपको वक्त का मसला है। इमाम आजम फरमाते हैं कि अय्याम हज में जब तुम उम्रा करो तो रुक जाओ, मिकात न छोड़ो, मना है। अब क्या किया जाए? गवर्नमेंट के कानून, चलो मदीना, अब बाबा बोलो। इमाम आजम फरमाते हैं नहीं, तो उलमा ने साहिबैन को पकड़ा, साहिबैन के कौल पर मौलाना इमाम यूसुफ और इमाम मोहम्मद को पकड़ा। उनके नजदीक ये है कि जब तुम अय्याम हज में उम्रा कर लो तो मिकात छोड़ोगे ना, तो आपका उम्रा वो साकित हो जाएगा, सुनो, साकित हो जाएगा। अब मदीने मुनव्वरा से जब तुम लौटो तो फिर उम्रे की नियत करके जो जुल्हुलैफा हुजूर के जमाने में कहलाता था, इस वक्त भी अली कहलाता, वहां से एहराम बांध कर उम्रा पूरा कर लो। और अगर आपकी आखिरी फ्लाइट है हजरत, सुनिए, तो फिर आप अल्हम्दुलिल्लाह 8 तारीख को एहराम बांधेंगे। सुनना, इस वजह गड़बड़ हो जाती है। तो मौलवी कहते चलो चलो चलो, यही कर 8 की रात को पहुंचा दी, तो छोड़ दो, बस है, हमारे पास टाइम थोड़ी है। और वाकई सच्ची है भैया, ये भी बेचारे क्या करें, 25 लाख का हुजूम, बाबा 50-60 घेटे जो है ना दुम्बे, वो तो लकड़ी से हजरत इंसान की खोपड़ी, कोई कहाँ जा रहा है, कोई कहता चाय पीना है, कोई कहता, तो हजरत इंसान को तो सिर्फ अल्लाह ही संभाल सकता है। मैं आपको सच कहता हूँ, इतनी बड़ी मखलूक को अकेला संभालता है बाबा, ठीक है। तो आप 8 तारीख को माशाअल्लाह सूरज निकलने के बाद निकलना होगा, लेकिन बसा औकात ये रात को ही ले जाते हैं। तो आप जिद न कीजिए, क्योंकि मगरिब से हमारी तारीख बदल जाती है, लेकिन तरीका बाकी नहीं रहता। इसलिए अगर आप बूढ़े वगैरह मजबूर हो कि भाई फिर कहाँ जाएंगे, बसें नहीं मिलेंगे, तो तुम बैठ जाइए भाई, एहराम बांधिए, वरना 8 तारीख को एहराम बांधिए।
اب آرام باندھنے کی شکل کیا ہوگی؟ تو مسجد حرام میں آپ فجر کی نماز تو پڑھیں گے، اب آپ کو سورج نکلنے تک تو مولوی بیٹھنے ہی نہیں دے گا، چلو بھائی کہاں گئے، وہ چھوڑ کے چلا جائے گا، تو آپ کیا کریں؟ کیوں کہ طلوع شمس ہونے کے بعد تقریباً 10 منٹ یہ مکروہ وقت ختم ہو جاتا ہے، تو وہاں تک کون بیٹھنے دے گا؟ اس لیے آپ ایسا کریں، جب امام فرض کی نماز میں کہے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وسلم، تو آپ کا احرام کے کپڑے تیار ہو، السلام علیکم ورحمۃ اللہ السلام، آپ کہیں لبیک اللہم لبیک نیت کر لو، ٹھیک ہے، وہی کمپلیٹ ہو جاؤ، نیت کر کے دعا بوا کر کے سیدھے معلم کے یہاں چلے جاؤ اور سیدھے ماشاءاللہ مینا جاؤ۔ مینا یہ متمتع کی بات کر رہا ہوں، افراد کے قوانین اور ہیں، یہ انشاءاللہ اگلے رات سمجھا کروں گا، قارین کے قوانین اور ہیں، یہ صرف متمتع کے قوانین بیان کر رہا ہوں، اور یہی اکثر ہمارے یہاں کرتے ہیں، حاجیوں کو متمتع کا ہی موقع ملتا ہے۔ آپ مینا جائیں گے، سنو، مینا 5 نمازیں پڑھیں گے۔ مینا کیوں ٹھہرایا؟ 5 نماز پڑھانے کی کیا ضرورت ہے؟ مکے میں ہی پڑھاتے تو۔ مینا حدود حرم ہے، وہاں بھی لاکھ کا ثواب ملتا ہے، مینا حدود حرم لاکھ کا ثواب، ادھر کیوں بتایا؟ جہاں تک میری سمجھ کہ میں 5 ٹائم نماز پڑھ کے سوچ دے، یا تو کل ہار جائے گا عرفات میں، یا جیت جائے گا، یا ہار جائے گا یا جیت جائے گا، اس لیے 5 وقت پڑھا لے کے سوچ کے کل مجھے کیا کرنا۔ لیکن جہاں تک میں سمجھتا ہوں، ہر جگہ شیطان ہوتا ہے حاجیوں کے پاس، ہر جگہ ٹھٹھا مذاق، دنیا کی باتیں، بجٹ، فلاں وزیر فلاں ایسا، میل مالی کو ان کی حجوں کے بارے میں مجھے تاجروں کے حج میں جب میرا باری آیا تو مجھے ایک تاجر کہتا ہے کہ حاجی صاحب اللہ آپ کو خوش رکھے، آپ کا آنا ہمارے حجات سدھار دیا، ورنہ ہم دنیا کی باتوں میں چڑھ کے ہلاکی ہو جاتے، ہمارا مزاج ہی ہے، کرکٹ کی باتیں کریں، بولو کتنے رن ہوئے، بول کہ اللہ آپ کو خوش رکھے، بولے۔ تو میں نے اس کیا دوست وہاں بنانا نہیں، چھوڑو تعلق چھوڑ دو، اللہ کرے تمہارے کیمپ میں کوئی عالم نکل جائے اس کو امیر بنا لو، لائنا نیچے سے بچو، سمجھے۔ اور مینا کے بعد آپ پھر عرفات چلے، بس یہی جی عرفات میں وقوف کرنا یہی حج ہے۔ پولیس نکلنے نہیں دی کہ جب تک سورج نہ نکلے، اس میں تو آپ فکر نہ کریے، جب سورج کے نکلیں گے اب عرفات کے وقت زور زور سے لبیک اللہ، کوئی نہ پڑے تو اکلے پڑی، بعض تو بریانی جردے کھانے والے ایسے سیٹ آتے ہیں کہ شاید لبیک پڑیں گے تو اس کی زبان میں کانٹے پڑ جائیں گے، میں آپ کو سچ کہتا ہوں، سارے سفر تک لبیک نہ پڑے، زور سے، جتنی زور سے لبیک پڑیں گے درو دیور جواب دیں گے قیامت کو، اور پھر بیچ میں درود شریف بھی پڑھتے ہیں، اللہ ہم سب کو قبول فرما۔ اب عرفات کے قریب ہم جائیں گے، دوستو سنو، تو اس وقت دھوپ ہوگی، بسا وقت ایسی دھوپ ہوتی ہے جناب کہ خینوں میں سے کھوپڑیاں جو ہے نا ٹھیک رہتی ہیں جی، ہم تو اپنے ساتھ تھرموس رکھیو۔ عرفات میں کھانے کی فکر نہ کرنا، آپ کو کھانا معلم دے گا، بریانی دے گا، درجہ دے گا، سمجھے کہ نہیں؟ لیکن اتنا نہ کھائیو کہ کھا کے بعد پھر کیمرے میں ہی سو جاؤ، کھانے کے دن بہت ہے، کھا لیجیے تھوڑا، کوئی منع نہیں۔ اب عرفات میں جب آ جائیں گے تو اگر پانی مل جائے تو غسل کرنا مستحب ہے، میرے آقا نے یہاں غسل کیا ہے، وہ تھوڑا سستا لیا ہے، یعنی کہ تسبیح لے کے بیٹھ جانا، اس لیے کہ وقوف عرفہ کا ٹائم زوال کے بعد ہے، اس لیے سستا میں تھوڑا آرام کر لے جی، اور آرام کر کے پیشاب پانی کر کے زوال کا وقت ہو تو کوئی ادھر سے اذان دے گی، کوئی نہیں، آپ اس کا کوئی اعتبار نہ کریں، کوئی اعتبار نہ کرے، ہر آدمی ہوشیار ہے، اللہ معاف فرما۔ اور دوست کو عجیب ہے، اپنی گھڑی صحیح رکھیو، مکہ مکرمہ سے ٹائم لے لیجیے کہ زوال کتنے، جب زوال کا وقت ہو
تو اس کے پہلے 10-15 منٹ پہلے آپ جاگ جائیے اور پیشاب پانی کر کے اپنے مصلے بچھا لیجیے، قبلے کی سمت مولوی سے پوچھ کر طے کر لیجیے، اپنے ہی خیمے میں اذان دیجیے۔ اگر آپ مسجد نمرا جو عرفات میں وہاں نماز پڑھنے جائیں گے اور اگر راستہ بھول گئے تو تمہاری خالہ تو ٹھیک تمہاری 7 پوچھ سے یاد آ جائے گی، جیسے 2 افریقن طاقتور گئے تھے لیکن ان کو ہوش نہیں تھا اور ایسے گرے کہ اللہ کی پناہ۔ تو یہ تو ہمت کریو نے کیونکہ بہت دور ہوتی ہے، اپنے خیمے میں اذان دے دے، اذان دے کر ماشاءاللہ سنتیں پڑھ لے۔ جیسے میں نے قصر کے تو آپ کو قانون بتا دیا نا کہ 15 دن کی آپ کی میعاد نہیں ہے، اس لیے آپ عرفات میں مسافر نہیں ہیں۔ ایک امام کو اچھے جاننے والے کو امام بنا لی، ہوتے ہیں اس میں قاری حافظ علماء بھی ہوتے ہیں، امام بنا لی، امام بنا کر نماز پڑھ لی، نماز پڑھ کے ذکر پہ لگ جائے، ذکر میں 100 مرتبہ قل پڑھیے، ایک درود شریف آتا ہے کتابوں میں، آپ کے پاس کتاب ہوگی وہ ہوگا، اور الحمدللہ ذکر بس ذکر کرتے جائیے اور تھوڑی تھوڑی دیر بعد لبیک اللہم لبیک لبیک اللہم لبیک۔ جب عصر کا وقت قریب ہونے ماشاءاللہ تو آپ عصر کی نماز پڑھ کے کھڑے ہو جائیے قبلے کی طرف اور ایک شخص کو کہیے بھائی دعا کر، یا انفرادی دعا کرو، ایسی دعا کرو بھیا رونا نہ آوے نا، تو میں ایک محبت سے بات کروں، اپنے جسم کو چوٹیاں دے کے بھی رولا، مگر رو یہاں پر چلو، جتنا رو ہے دھاڑے پاڑے تو حجاب نہ لو، خوب رو، سب کے لیے مانگو، امت کے لیے رو رو کے اتنا رو دوستو بزرگو۔ اس کے بعد اجتماعی دعا بھی اگر ختم ہو جائے تو انفرادی دعا مانگ سکتے ہیں، آپ باہر نکل جائیں، خیمے کے باہر نکل جائیں اور وہاں آپ روئیں، روتے ہیں، کیونکہ پولیس جو ہے وہ عرفات کو مغرب سے پہلے نہیں نکلنے دیتی، لیکن جو عرفات میں مغرب سے پہلے نکل گیا اس کو ایک بکرا آئے گا، منع ہے، عرفات کو مغرب سے پہلے چھوڑنا منع ہے، تو خوب آپ روئیں۔ یہاں پر اللہ حاجیوں کا گناہ ایسا بخش دیتا ہے، سنو، جیسے ماں کے پیٹ سے آج پیدا، الحمدللہ، سمجھے؟ ہاں، شیطان نے راکھ ڈال دی تھی، حضور صلی اللہ علیہ وسلم جبل رحمت پہ نہ چڑھیے، جبل رحمت پہ حضور نے موقوف نہیں کیا، جبل رحمت کے نیچے وقوف کیا ہے، 5.5 گھنٹے تقریباً نہ بولتا ہوں، میرے آقا پر کروڑوں سلام ہو، آپ پر رحمتیں ہوں، ہم ان کا شکر ادا کرتے، 5.5 گھنٹے تک اٹھنی پہ بیٹھ کر امت کے لیے دعائیں مانگی، اللہ اکبر۔ اس وقت شیطان کو دیکھا حضور نے، وہ خاک چھان رہا تھا، ہائے ہائے میں تباہ ہو گیا، یہ کیا ہو گیا، یہ تو مجمع سالوں کی بخشش ہوگی۔ اس نے پھر یہ کہا کہ میں اب ایک میدان ہے، ایک راستہ ہے کہ حقوق العباد، بندوں کے تو حقوق نہیں معاف ہوئے، ان کے گناہ معاف ہوئے، میں ان کے اندر اس کو پھنسا کے ہلاک کر دوں گا۔ چنانچہ آپ جبل رحمت پہ نہ چڑھی اور تفصیل سے میرے بات کی، جہاں اپنا خیمہ لائیے اور ماشاءاللہ سامنے نظر آئے گا سفید ستون جیسا ہوگا، اور واپسی پہ بسوں میں بیٹھ جائیے اور لبیک پڑھتے رہیے، لبیک چالو رہے گی، اور آپ ماشاءاللہ بسوں میں بیٹھ کر مزدلفہ پہنچیے، مگر مغرب کی نماز نہ پڑھیے، ہاں بالکل منع ہے، چاہے عشاء کا وقت ہو جائے، چاہے 2 بج جائے، چاہے 3 بج جائے رات کے، مغرب نہ پڑھیے، اس لیے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے مغرب اور عشاء مزدلفہ میں ملا کر پڑھی تھی، سمجھے؟ اب آپ مزدلفہ جب پہنچیں گے تو کوئی 2 بجے پہنچتا ہے، کوئی 10 بجے پہنچتا ہے، اور بھیڑ ایسی بابا کہ کیا بتاؤں، اور چور ہو گیا، آپ گھبرائیے نہیں، پانی کی تھرموس ساتھ میں رکھیے،
اور میں آپ کو ایک اور بات بتا دوں کہ وہ جو مصری کی چھوٹی چھوٹی ڈلیاں ہوتی ہیں، ڈلیاں وہ مکہ مکرمہ ملتی، آدھا سر جیب میں ڈال دیجیے، یہ بہت کام آتی ہے۔ گلے سوکھ جاتے، ایک ڈال دیجیے، گلا تر ہو جائے گا، چلنے میں بھی راحت رہے گی الحمدللہ۔ اب مزدلفہ آپ پہنچے اور کوئی کام نہ، آپ پیشاب پیخانہ آیا کوئی الگ بات ہے، سیدھے جا کے اذان دیجیے اور مغرب کی 3 رکعت پڑھیے۔ جب مغرب کی 3 رکعت پڑھی، سلام پھیر دی، تو پھر آپ 4 رکعت، اگر مسافر نہ ہو تو عشاء کی پڑھیے، اور کریں تو قصر کے 2 رکعت عشاء پڑھیے۔ اس پڑھنے کے بعد پھر مغرب کی سنت پڑھیے، واجب وتر پڑھیے، یوں عشاء کی نماز پوری کر کے اب ایک رخ علماء یہ فرماتے ہیں کہ مزدلفہ کی رات لیلۃ القدر سے کچھ کم نہیں، وہ تو سند ہے خیر من الف شہر کی، لیکن مشائخوں نے مجھے حکم ہوا تو میں آئندہ پیر کو کچھ بیڈ کھولوں گا اس کے، بس مزدلفہ کی رات کے عجیب ہے یہ رات۔ تو آپ ایسا کریے، جتنا ہو اتنی عبادت کریے، لیکن چل چکے 10 تاریخ کو بڑا مجاہدہ ہے، اس لیے تھوڑا سا آرام کر، لیکن رات کے وقت آپ نماز نہ پڑھیے اذانوں پر، جو اٹھا اذان دے دیتا ہے، جو اٹھا اذان دیتا ہے، اور یہ تقریباً اللہ معاف فرمائے غلط ہوتی ہے۔ توپ کا انتظار کریے یا اپنی گھڑی 2 آدمیوں کی مضبوط رکھیے، جب توپ ہوتے ماشاءاللہ تو آپ فجر کی نماز ماشاءاللہ پڑھ لیجئے۔ اور یہ وقوف، وہ وقوف تھا کون سا؟ عرفات کا، وہ فرض ہے۔ آپ زوال کے بعد ایک لمحہ ٹھہرے ہوئے آپ کا حج ہو گیا، چاہے پھر آپ ذکر کریں نہ کریں، مگر ہر چیز ترتیب سے کر لینی چاہیے، تکمیل شدہ، تاکہ حج مبرور نصیب ہو، اور صرف اللہ کے لیے کرنی چاہیے، سمجھے کہ نہیں؟ تو اس وقت آپ نماز پڑھ لیں ماشاءاللہ اور دعا کر لیں۔ یہ وقوف واجب ہے، وہ وقوف فرض ہے۔ اگر آپ نے مزدلفے کا وقوف چھوڑ کے نکل گئے تو آپ پہ بکر آئے گا، یہ واجب۔ اب ماشاءاللہ آپ صبح کے وقت وہاں سے مولم جو بسیں ہوں گے وقت پہ چلاتے، آپ چلنا شروع کر دیں۔ اب خدا جانے آپ 3 بجے پہنچے، 2 بجے پہنچے، یہ تمہارے مقدر بابا، کوئی پھنس گیا تو پھنس گیا، خربان سیارہ خربان یا شیخ تو خربان پھر وہ حتانی مصیبت خراب ہو جاتا ہے۔ تو جب بھی آپ پہنچے آپ سیدھے اپنے ڈیرے پہ جائیں، جلدی نہ کریں، اور ڈیرے پہ جا کر آپ ماشاءاللہ مزدلفہ میں سے آپ کو کنکریاں چننی، پہلے دن کی 7، دوسرے دن کی 21، تیسرے دن کی 21 تو 42، 7، 49، 10-12 اور لینے۔ کوئی دھونے کا خاص مسئلہ نہیں ہے، احتیاطاً ہے کہ وہاں لوگ تیرے ہوئے ہوتے پیشاب پانی کرتے، اس لیے احتیاطاً ہے، کوئی ضروری نہیں ہے دھونے کا، دھو لے تو اچھا ہے، سمجھے کہ وہ کنکریاں ماشاءاللہ آپ ساتھ لیں، لیکن کبھی بھول گئے تو معاف کیجیے گا، کوئی مزدلفہ کی کنکریاں واجب نہیں اٹھانے، آپ مینا میں سے بھی بغیر استعمال شدہ کنکریاں لے سکتے ہیں۔ میں سہولتیں بتاتا ہوں، بھائی ہائے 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 کر کھانا کھا کون جلاتے ہو، الدین حسن کما قال صلاۃ السلام دین سیل ہے، تو تھوڑی سی بات، اب تو وقت ختم ہو گیا بھائی، ٹائم ہو گیا، اب تو باقی ہے، اور یہ تمتع کا بھی رخ ابھی پورا نہیں ہوگا، تو انشاءاللہ اگلے پیر کو ٹھیک ہے بھیا، رکھ لیں گے نا۔